खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अमेरिका ने तालिबान पर रॉकेट हमले कर दिए। अमन मुज़ाकरात खतरे में पड़ चुके हैं। तालिबान ने जवाबी वार करने का ऐलान भी कर दिया है, जबकि दूसरी जानिब भारत मुसलसल अफगान सरजमीन को इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाइयां कर रहा है और अमेरिका भारत को मुकम्मल सपोर्ट करते हुए पाकिस्तान दुश्मनी का सबूत भी दे रहा है। सवाल यह है कि अमेरिका ने तालिबान पर रॉकेट्स क्यों फायर किए और क्या भारत के कहने पर अमन अमल को सबोताज किया जा रहा है? दर पर्दा कहानी क्या है? आज हम इसी से पर्दा उठाने की कोशिश करेंगे। इसलिए देखने और सुनने वालों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। मुअज़्ज़िज़ साथियों, अफगानिस्तान से अमरीकी अफवाज के इनखिला के बाद तालिबान ने इक्तिदार में आना है। वो हुकूमत बनाएंगे और इसमें भी कोई शक नहीं कि दुनिया को इन्हें तस्लीम भी करना पड़ेगा। इस वक्त सारी दुनिया की नजरें तालिबान पर हैं और तालिबान क़यादत बहुत वाज़ेह ख्यालात के साथ आगे बढ़ रही है। वो मुख्तलिफ ममालिक के साथ बराबरी की सतह पर बातचीत भी कर रहे हैं और अपना मौक़िफ़ बहुत वाज़ेह और दलील के साथ दुनिया के सामने रख रहे हैं। ना वो किसी मुल्क के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत करने के हामी हैं, न अफगानिस्तान के अंदरूनी मामलात में किसी को मुदाखलत करने की इजाज़त देना चाहते हैं। वो दहाइयों की जंग के बाद अपने मुल्क की तामीर करना चाहते हैं। तालिबान ने एक मरतबा फिर वाज़ेह किया है कि अफगान महकूम नहीं रह सकते। अफगान तालिबान एक हकीकत हैं और दुनिया इन्हें अहमियत भी दे रही है। बरतानिया ने भी अफगानिस्तान में मुमकिन तालिबान हुकूमत के साथ काम करने पर रजामंदी जाहिर कर दी है। तालिबान के मुस्तकबिल को देखते हुए ये एक बड़ी पेशरफ्त है। यकीनी तौर पर बरतानिया की रजामंदी से दुनिया में तालिबान को तस्लीम करने के हवाले से मस्बत पैगाम जाएगा। अफगान तालिबान ने बरतानवी हुकूमत की जानिब से तालिबान हुकूमत को तस्लीम करने की ख्वाहिश का खैर मकदम करते हुए कहा कि हम बैनुल अक़वामी असूलों के पाबंद और तमाम ममालिक से अच्छे ताल्लुकात के ख्वाहिशमंद हैं। हमारी सरजमीन किसी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल होगी और न किसी को अफगानिस्तान के दाखिली मामलात में मदाखलत की इजाज़त दी जाएगी। हम दुनिया को सरमायाकारी के अच्छे मौक़े फराहम करेंगे। बरतानिया की तरफ से तालिबान को तस्लीम करने के ऐलान से वाज़ेह हो गया है कि आलमी बिरादरी के पास तालिबान को तस्लीम करने के सिवा कोई दूसरा रास्ता नहीं है। यही वजह है कि अमन दुश्मन अनासिर यानी अमेरिका और भारत एक बार फिर से मुआहदों की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं और अमेरिका ने गुज़श्ता रोज तालिबान के ठिकानों पर रॉकेट्स हमले कर दिए। नाज़रीन ग्रामी, अफगानिस्तान से आने वाली ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक अमरीकी फौज की जानिब से रात गए अफगानिस्तान में तालिबान के ठिकानों पर फिजाई हमला किया गया। अमरीकी महकमे दिफा का कहना है कि तालिबान के ठिकानों पर फिजाई हमला अफगान फोर्सेस की हिमायत में किया गया। साथ ही साथ अमरीकी हुक्काम ने यह ऐलान किया कि वो फिजाई हमलों से मुतल्लिक तफसीलात फराहम नहीं कर सकते। प्रेस सेक्रेटरी अमरीकी महकमे दिफा जॉन कर्बी का कहना है कि अफगान फोर्सेस की हिमायत में तालिबान पर हमले जारी रखेंगे और हम तालिबान को ताकत के इस्तेमाल से भी रोकेंगे। इन रॉकेट हमलों के नतीजे में कई तालिबान हलाक और दर्जनों जख्मी हुए, जिसके बाद तालिबान ने भी जवाबी वार का ऐलान कर दिया है और हालात एक बार फिर से जंग की जानिब जा रहे हैं। दरअसल इस खेल में भारत भी अपना किरदार अदा कर रहा है और भारत अशरफ गनी हुकूमत को शय दे रहा है कि वो अमरीकी और भारतीय मदद से तालिबान पर गलबा हासिल करे। यही वजह है कि अमेरिका ने अफगान फोर्सेस की मदद का बहाना बनाकर रात गए तालिबान के ठिकानों पर रॉकेट्स फायर किए। इस अमल ने हालात मजीद कशीदा बना दिए हैं और पाकिस्तान भी इन हालात से डायरेक्ट मुतासिर हो रहा है, क्योंकि पाकिस्तान का अमन भी पुरअमन अफगानिस्तान से जुड़ा हुआ है। मौजूदा सूरत हाल में पाकिस्तान अफगानिस्तान में अवामी जज्बात के एहतराम का पैगाम आगे बढ़ा रहा है। पाकिस्तान अफगानिस्तान में देर पा अमन का ख्वाहिशमंद है। अफगान तालिबान कमांडर और पाकिस्तान सिक्योरिटी हुक्काम के बाबे दोस्ती पर राब्ते के बाद बाबे दोस्ती को 2 रोज बंदिश के बाद पैदल आमदो रफ्त के लिए खोल दिया गया। अफगान तालिबान के बाबे दोस्ती और अफगान सरहदी जिले स्पेन बोल्दक पर कब्जे के बाद जिले के दफ्तरी अमूर भी तालिबान के पास आ चुके हैं। यूं तालिबान को हर तरफ से हिमायत और उनका मुसलसल इलाकों पर कब्जा हासिल करना यह साबित करता है कि वो अपनी मंजिल से ज्यादा दूर नहीं है। दूसरी जानिब अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल में मुआशी और सियासी तौर पर जख्म खोरदा भारत
پاکستان میں افغان سفیر کی صاحبزادی سلسلہ علی خیال کے مبینہ اغوا کے متنازع معاملے میں کود پڑا ہے اور اس صورتحال میں اسلام آباد اور کابل کے درمیان سرد مہری کی فضا کو تلخی میں بدلنے اور اپنے مفادات کے حق میں استعمال کرنے کے لیے منفی بیانات کا سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے۔ بھارتی وزارت خارجہ کے ترجمان نے ایک طرف تو پاکستان کے وزیر داخلہ کے بیانات پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے ان پر شدید تنقید کی اور جس کا یہ جواز پیش کیا کہ چونکہ انہوں نے اس معاملے میں بھارتی ایجنسی را پر الزامات عائد کیے ہیں اس لیے ہم ان کا جواب دینے کا حق رکھتے ہیں۔ گزشتہ دنوں افغان خفیہ ایجنسی NDS کے سابق سربراہ اور افغانستان کے موجودہ نائب صدر امراللہ صالح نے پاکستان پر متعدد الزامات عائد کیے۔ اپنی ایک پوسٹ میں انہوں نے دعویٰ کیا کہ پاکستان کی فضائیہ نے یہ پیغام دیا ہے کہ اگر چمن بارڈر کے قریب افغانستان کی حدود میں ان طالبان کے خلاف کارروائی کی گئی جنہوں نے اسپین بولدک پر قبضہ کیا ہے تو اس کا پاکستان کی جانب سے جواب دیا جائے گا۔ تاہم پاکستانی دفتر خارجہ نے اس کی تردید کرتے ہوئے کہا کہ افغانستان کے بعض حکام دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کو خراب کرنے کے لیے جھوٹ پر مبنی بیانات جاری کر رہے ہیں۔ حالانکہ پاکستان نے اگلے ہی روز اسپین بولدک پر طالبان کے حملے کے دوران وہاں سے فرار ہو کر پاکستان پہنچنے والے 40 افسروں اور اہلکاروں کو واپس افغانستان پہنچا دیا تھا۔ ناظرین گرامی، ایک طرف پاکستان افغانستان میں قیام امن کے لیے کام کر رہا ہے تو دوسری جانب بھارت پاکستان کا امن تباہ کرنے کی سازشوں میں مصروف ہے۔ پاکستان نے بھارت کی طرف سے دہشت گردی کو ریاستی ہتھیار کے طور پر استعمال کرنے اور دہشت گردوں کی مالی معاونت کا معاملہ دنیا کے سامنے رکھ دیا ہے۔ پاکستان بھارتی سازشوں کے توڑ کے لیے کام کر رہا ہے۔ بھارت افغانستان کے ذریعے پاکستان میں دہشت گردی کی کوششوں میں مصروف ہے۔ افغانستان میں بھارتی قونصل خانے دہشت گردوں کی سرپرستی کرنے کے لیے استعمال ہو رہے ہیں۔ بھارت اپنے قونصل خانوں کی آڑ میں دہشت گردوں کی مالی معاونت کر رہا ہے۔ بھارتی خفیہ ایجنسی را اور افغانستان کی NDS کے گٹھ جوڑ کی وجہ سے خطے کا امن خطرے میں ہے۔ دونوں ممالک کی خفیہ ایجنسیاں پاکستان میں امن و امان کی صورتحال کو خراب کرنے کے لیے ہر وقت سازشوں میں مصروف ہیں۔ بھارت اربوں روپے پاکستان میں امن و امان کو تباہ کرنے کے لیے خرچ کر رہا ہے۔ کندھار میں افغان NDS کے ایک کرنل کے کمپاؤنڈ میں 3 ارب روپے برآمد ہوئے ہیں۔ یہ رقم پاکستان میں امن و امان کو خراب کرنے کے لیے استعمال ہونا تھی تاکہ دہشت گردی کی کارروائیوں سے پاکستان میں اتحاد کی فضا کو خراب کیا جا سکے۔ بھارت کی طرف سے دہشت گردوں کی سرپرستی اور مالی معاونت کے واضح ثبوتوں کو دیکھتے ہوئے دنیا میں امن قائم کرنے کے لیے بھارت کے ساتھ دہشت گردوں کے سرپرست کی حیثیت سے سخت برتاؤ کرنا نہایت ضروری ہے۔ بھارت کی ایسی کارروائیوں کو نظر انداز کرنا دنیا کے امن کو خطرے میں ڈالنے کے مترادف ہے۔ افغانستان میں طالبان کی بڑھتی ہوئی قوت سے بھارتی عزائم کو سخت نقصان پہنچا ہے۔ طالبان کی قوت میں اضافے سے بھارت کے خواب چکنا چور ہو رہے ہیں کیونکہ طالبان نے بھارتی سازشوں کا حصہ بننے سے انکار کر دیا ہے اور مستقبل میں بڑی تبدیلیاں دیکھنے کو ملنے والی ہیں۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو اور اس ساری صورتحال کے بارے میں آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ کر کے ہمارے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔